अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम साहिबान का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाक़ई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए इस चैनल पर आए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की यह वीडियो रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात से मुताल्लिक़ है। इसमें आपको तकरीबन 15 जुमले दिए जा रहे हैं जो रोज़ाना हम इस्तेमाल करते रहते हैं। अगर आप अरबी सीखना चाहते हैं तो मेरी वीडियोस को रोज़ाना पाबंदी के साथ देखें। इंशाअल्लाह ताला आपको अरबी में अच्छी महारत हासिल हो जाएगी। सबक की PDF फाइल और व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, इंस्टाग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। आप वहां से ग्रुप में ज़रूर शामिल हो ताकि आपको मज़ीद फ़ायदा हासिल हो सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी इस्तिफ़ादा कर सकें, और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है, क्या तुम मेरे वालिद को जानते हो, या क्या तुम मेरे वालिद को पहचानते हो। डू यू नो माई फादर। इसको अरबी में कहेंगे हल तारीफ़ु अबी, हल तारीफ़ु अबी, हल तारीफ़ु अबी। हल तारीफ़ु क्या तुम जानते हो, क्या तुम पहचानते हो। डू यू नो अबी मेरे वालिद को, माई फादर। यहाँ पे आप वालिदी भी लगा सकते हैं, हल तारीफ़ु वालिदी, क्या तुम मेरे वालिद को जानते हो। और अगर फीमेल है तो हल तारीफ़ू के बजाय हल तारीफ़ीना कहेंगे। आगे फीमेल के लिए भी जुमले आ रहे हैं, इसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए जुमले दिए गए। इसके बाद जुमला है, क्या तुम मेरे भाई को जानते हो। डू यू नो माई ब्रदर। इसको अरबी में कहेंगे हल तारीफ़ू अख़ी, हल तारीफ़ू अख़ी। हल तारीफ़ू क्या तुम जानते हो, डू यू नो, या क्या तुम पहचानते हो। अख़ी मेरे भाई को, माई ब्रदर। हल तारीफ़ु अख़ी क्या तुम मेरे भाई को जानते हो। डू यू नो माई ब्रदर, क्या तुम मेरे भाई को जानते हो। इसके बाद जुमला है, क्या तुम मेरी बहन को जानती हो। डू यू नो माई सिस्टर। ये फीमेल के लिए जुमला है। अरबी में कहेंगे हल तारीफ़ीना उख्ती, हल तारीफ़ीना उख्ती। हल क्या, हल तारीफ़ीना क्या तुम जानती हो या क्या तुम पहचानती हो। डू यू नो उख्ती मेरी बहन को, माई सिस्टर। तो यहाँ हल तारीफ़ीना इस्तेमाल हुआ है। अगर ये मेल से पूछ रहे हैं तो जो पीछे जुमले आए यानी हल तारीफ़ू, आप उसको इस्तेमाल करके मेल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। हल तारीफ़ू उख्ती क्या तुम मेरे बहन को जानती हो, तो ये भी जुमला हो सकता है। इसके बाद जुमला है, क्या तुम मेरा नाम जानती हो। डू यू नो माई नेम। इसको अरबी में कहेंगे हल तारीफ़ीना इसमी, हल तारीफ़ीना इसमी। हल तारीफ़ीना क्या तुम जानती हो। डू यू नो इसमी मेरा नाम, माई नेम। हल तारीफ़ीना इसमी क्या तुम मेरा नाम जानती हो। डू यू नो माई नेम। इसके बाद जुमला है, क्या तुम उसको जानते हो। डू यू नो हिम। इसको अरबी में कहेंगे हल तारीफ़ुहु, हल तारीफ़ुहु। हल तारीफ़ु क्या तुम जानते हो, हु उसको, हिम। हल तारीफ़ुहु क्या तुम उसको जानते हो। डू यू नो हिम। गायब शख्स के बारे में अगर आप पूछ रहे हैं कि क्या तुम उसको जानते हो, तो यहाँ पे ये जुमला इस्तेमाल करेंगे। ये मेल के बारे में जुमला है। इसके बाद जुमला है, क्या तुम उसको जानते हो। डू यू नो हर। ये फीमेल के लिए जुमला है। हल तारीफ़ुहा, हल तारीफ़ु हा। हल तारीफ़ु क्या तुम जानते हो। डू यू नो हा उसको, हर। हल तारीफ़ुहा क्या तुम उसको जानते हो। डू यू नो हर। इसके बाद जुमला है, क्या तुम मेरी वालिदा को जानती हो। डू यू नो माई मदर। इसको अरबी में कहेंगे हल तारीफ़ीना उम्मी, हल तारीफ़ीना उम्मी। हल तारीफ़ीना क्या तुम जानती हो। डू यू नो उम्मी मेरी माँ को, मेरी वालिदा को, माई मदर। हल तारीफ़ीना उम्मी क्या तुम मेरी माँ को जानती हो। डू यू नो माई मदर। और अगर किसी फीमेल से पूछ रहे हैं कि क्या तुम मेरी माँ को जानते हो, तो कहेंगे हल तारीफ़ु उम्मी, हल तारीफ़ु उम्मी। तो तारीफ़ु लगाएंगे तारीफ़ीना के बजाय। इसके बाद जुमला है,
کیا تم جانتی ہو وہ کون ہے؟ ڈو یو نو ہو شی از، یعنی کسی ہم شی کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، کیا تم جانتی ہو وہ کون ہے؟ تو عربی میں کہیں گے حل تعریفین من ہی، حل تعریفین من ہی، حل تعریفین کیا تم جانتی ہو، ڈو یو نو من ہی وہ کون ہے، ہو شی از، من مانے ہو اور ہیا شی، من ہیا وہ کون ہے، ہو شی از، حل تعریفین من ہی کیا تم جانتی ہو وہ کون ہے، ڈو یو نو ہو شی از۔ اور اگر کسی میل سے پوچھ رہے ہیں تو کہیں گے حل تعریف من ہی کیا تم جانتے ہو وہ کون ہے۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا تم جانتے ہو وہ کون ہے، ڈو یو نو ہو ہی از، یہ میل کے بارے میں جملہ دیا گیا ہے۔ عربی میں کہیں گے حل تعریف من ہوا، حل تعریف من ہوا، حل تعریف کیا تم جانتے ہو، ڈو یو نو من ہوا وہ کون ہے، ہو ہی از، من ہوا ہی وہ، حل تعریف من ہوا کیا تم جانتے ہو وہ کون ہے۔ اور اگر کسی ہم فیمیل سے پوچھ رہے ہیں تو حل تعریفو کے بجائے حل تعریفین کہیں گے، حل تعریفین من ہوا کیا تم جانتی ہو وہ کون ہے۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا تم جانتے ہو میں کون ہوں، ڈو یو نو ہو آئی ایم، اس کو عربی میں کہیں گے حل تعریف من اکون، حل تعریف من اکون، حل تعریف کیا تم جانتے ہو، ڈو یو نو من کون، ہو، اکون میں ہوں، آئی ایم، حل تعریف من اکون کیا تم جانتے ہو میں کون ہوں، ڈو یو نو ہو آئی ایم۔ یہاں پہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں حل تعریف من انا کیا تم جانتے ہو کہ میں کون ہوں، تو من اکون کے بجائے من انا بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا تم جانتی ہو وہ دونوں کون ہیں، ڈو یو نو ہو دے بوتھ آر، اس کو عربی میں کہیں گے حل تعریفین من ہما، حل تعریفین من ہما، حل تعریفین کیا تم جانتی ہو، کیا تم پہچانتی ہو، ڈو یو نو من ہما وہ دونوں کون ہیں، من کون، ہما وہ دونوں، من ہما وہ دونوں کون ہیں، ہو دے بوتھ آر۔ اور اگر کسی میل سے پوچھ رہے ہیں تو حل تعریفینہ کے بجائے حل تعریفو کہہ دیں گے، حل تعریف من ہما کیا تم جانتے ہو وہ دونوں کون ہیں۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا تم جانتے ہو یہ کس نے کہا، ڈو یو نو ہو سیڈ دس، کیا تم جانتے ہو یہ کس نے کہا، حل تعریف من قال ھذا، حل تعریف کیا تم جانتے ہو، ڈو یو نو من قال کس نے کہا، ہو سیڈ ھذا یہ، دس، حل تعریف من قال ھذا کیا تم جانتے ہو یہ کس نے کہا، ڈو یو نو ہو سیڈ دس۔ اور اگر کسی فیمیل سے پوچھ رہے ہیں تو حل تعریفو کے بجائے حل تعریفینہ لگا دیں گے، حل تعریفین من قال ھذا کیا تم جانتی ہو یہ کس نے کہا۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا تم جانتے ہو یہ کون ہے، کیا تم جانتے ہو یہ کون ہے، ڈو یو نو ہو دس از، اس کو عربی میں کہیں گے حل تعریف من ھذا، حل تعریف من ھذا، حل تعریف کیا تم جانتے ہو، ڈو یو نو من ھذا یہ کون ہے، ہو دس از۔ اور اگر کسی فیمیل سے پوچھ رہے ہیں تو کہیں گے حل تعریفین من ھذا کیا تم جانتے ہو یہ کون ہے۔ اس کے بعد جملہ ہے کیا تم جانتے ہو یہ کس نے کیا، کیا تم جانتے ہو یہ کس نے کیا، یعنی کوئی کام ہو جاتا ہے، کوئی کر دیتا ہے اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا ہے، تب آپ سوال کرتے ہیں کہ بھائی کیا تم جانتے ہو کس نے کیا، تو عربی میں کہیں گے حل تعریف من فعل ذالک، حل تعریف من فعل ذالک، حل تعریف کیا تم جانتے ہو، ڈو یو نو من فعل کس نے کیا، ہو ڈیڈ، ذالک یہ دس، یہاں پہ دس دیا گیا ہوا، اس سے ذالکہ کا ترجمہ یہ دیٹ ہوتا ہے، لیکن وہ ہوتا ہے، لیکن ان کاموں میں اس کا یعنی ذالکہ ہی کا استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ کیا تم جانتے ہو یہ کس نے کیا، تو اس کے لیے ذالکہ ہی اکثر استعمال کرتے ہیں لوگ۔ حل تعریف من فعل ذالکہ کیا تم جانتے ہو کس نے کیا۔ محترم ناظرین اکرام، یہ آپ کو تقریباً 15 جملے دیے گئے ہیں، ان کو آپ زبانی یاد کریں اور انہی کے طرز پہ آپ بہت سارے جملے بنا سکتے ہیں، آپ بنائیے اور مشق کریے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔